जी, चलें पलवशा जी, मैं ना अब इस मैटर को ना हमेशा के लिए ख़त्म करना चाहती हूँ। ना ये ज़िंदगी में, ना कभी अपनी लाइफ़ पे, ना मेरे बारे में कभी अपनी ज़ुबान पे नाम लाई मेरा, ठीक है? मैं इन बातों पे इस टॉपिक को ख़त्म करती हूँ। आपका नाम लेके इधर कि मैंने कहा था अपनी लाइफ़ में कि मैं पलवशा जी को कॉल करूँगी और उनसे कहूँगी कि तस्वीर के ना 2 रुख होते हैं। एक रुख आपको सीधा सामने नज़र आ रहा है, लेकिन तस्वीर का दूसरा रुख देखना बहुत ज़रूरी होता है हर किसी को। तो इन्होंने लाइव में बहुत अच्छी बातें की, ठीक है? इसी के ऊपर लाइव में आई हूँ। तो मैं सिर्फ़ आज ये इतना आज ये लास्ट मैसेज करने लगी हूँ कि पलवशा जी ने बहुत अच्छी 50% बातें की और 50% उन्होंने बातें जो उनको नहीं पता थी, जो उनको बताई गई झूठ बोल के, तो उसके बारे में मैं बात करना चाहूँगी। वो डिफरेंट है, वो वाली डिफरेंट स्टोरी वहाँ पे बताई जा रही है, जो पलवशा जी ने बताई वो डिफरेंट स्टोरी थी और इनको मैं एक स्टोरी बताऊँगी जो कि डिफरेंट है। उनको तस्वीर का दूसरा रुख मैं बताना चाहती हूँ कि आपने जो व्लॉग अपलोड किया ना दोस्तों को लेके, उन्होंने अपनी तरफ से जो किया था वो बहुत अच्छा था और सच्चाई थी उसमें, लेकिन कुछ बातें अगर इस ग्रुप की स्टोरी सुनाई जाए, जिस ग्रुप को मुझे लेके क्रिटिसाइज़ किया गया है, तो मैं इनको तस्वीर का दूसरा रुख बताना चाहती हूँ कि पलवशा जी आपने 50। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे, आबाद होंगे। अल्लाह ताला सबको खुश और आबाद रखे, हंसते रहो तिवासते रहो। पलवशा जी का भी ये हाल है कि आ बैल मुझे मार। अगर ये अपने मुंह से कोई बात ना निकालें तो इतना ना सस्पेंस क्रिएट हो, ना ही किसी को कोई तजस्सुस होगा, ना कोई कंट्रोवर्सी बनेगी। अभी इन्होंने जो लास्ट अपनी एक वीडियो बनाई जिसमें इन्होंने मारिया बी के कपड़े जो हैं वो ढेरों ढेर लोगों को दिखाए। ये शुक्र है कि बिल आखिर इनको अकल आ ही गई, इन्होंने लोगों को बता दिया कि ये बाय नहीं करती हैं। अगर ये ऑर्डर करना कहती हैं, बाय नहीं करती, ये प्रमोशन करती हैं। और कुछ लोग कुछ दो के असूल पर होता है, ये अपने आप को दिखा के कपड़े बेचती हैं और ब्रांड्स को इससे फ़ायदा होता है, उनके कपड़े बिक जाते हैं, उनको पैसे मिल जाते हैं। पलवशा जी को अपना काम करके यानी प्रमोशंस करने से दोनों को फ़ायदा हो जाता है। एक अपने आप को दिखा के कपड़े पहन पहन के लोगों को जैसे मॉडल्स करती हैं वो करके और वहाँ से अर्न करती है। दूसरी एक मॉडल के थ्रू अपनी एडवर्टीज़मेंट करके उससे पैसे कमा लेते हैं। तो ये एक जो है गिव एंड टेक का चल रहा है। अब आप समझ जाएं, इसको आप किसी तरह से भी नरेट कर लें। पलवशा जी ने एट लीस्ट लोगों को ये क्लियर कर दिया कि तुसी हसरत ना करो, मैं तो कम करनी पई हाँ, कम के बदले मैं पैसे मिलते पे ने, मेरे को लड़ने पैसे हगे नहीं कि मैं सूट बना बना के इन्ने महंगे पावां। चलें देर आए दुरुस्त आए, ये तो एक चीज़ हो गई। उसके साथ इन्होंने एक नई कहानी खोल दी थी जिसके ऊपर बहुत से सवाल जवाब उठना शुरू हो गए कि दोस्तों पे जो इन्होंने बात की थी कि दोस्त के दोस्त को ऐसे नहीं करना चाहिए, दोस्त के फ़लाँ को ये नहीं करना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए, वो नहीं होना चाहिए। असल में पलवशा जी के अपने सर्कल में इश्यूज़ चल रहे हैं। वहाँ पर इनकी फ्रेंड ऑफ फ्रेंड्स यानी दोस्तों की दो दोस्त हैं, उनके साथ इनके इश्यूज़ चल रहे हैं जिसमें अब पलवशा जी एडिड हैं या नहीं हैं, लेकिन उनको ऐड कर लिया गया। अब जो पलवशा की दोस्त हैं वो भी कोई टिकटॉकर हैं, वो भी कोई लाइव करती हैं, टिकटॉक पे बैठती हैं, इनका ही सर्कल है। और उसमें यही हुआ है कि उनकी आगे जो फ्रेंड थी जो पलवशा जी को डायरेक्ट नहीं जानती, उसने भी ये वाली वीडियो ऐड कर दी क्योंकि उसको पलवशा जी तक एक्सेस नहीं मिल रही थी और पलवशा जी ने उसको ही मुखातिब करके वीडियो में बात की थी। क्योंकि उस बंदी ने जो मिडल मैन है यानी जो पलवशा की और उस बंदी की फ्रेंड है, उससे पलवशा का नंबर लिया था और कॉल शायद की थी नहीं की थी, वो तो कहती हैं खातून जो उनकी वीडियो शेयर हुई है कि मैंने पलवशा का नंबर ज़रूर इस बंदी से लिया था जो मेरी फ्रेंड थी, लेकिन मैंने पलवशा को कॉल नहीं की थी। लेकिन जो इन दोनों की कॉमन फ्रेंड है उसको ये इशू हुआ कि इसने अगर पलवशा से नंबर लिए मेरे से नंबर लिया था पलवशा का, तो इसने पलवशा को कॉल क्यों की। और इनके आपस के मसले थे, इनकी जो किटी पार्टीज़ की होती हैं, जो बर्थडेज़ के इश्यूज़ होते हैं, उसमें जो है कोई ले दे हुई है, किसी का बर्थडे था उसके ऊपर हुआ। फिर उसके अलावा पलवशा के बारे में काफ़ी ज़्यादा उसमें गॉसिप्स हुई हैं जो कि दोनों ख़वातीन ने शेयर की हैं। अब ये चीज़ जब मीडिया पर आई है तो ज़ाहिर है मैं तो इस चीज़ में बिल्कुल भी मैं वीडियोज़ को फॉलो भी नहीं कर रही। लिटरली मुझे जब ये वाला क्लिप आए हैं 2-3 और ये काफ़ी लंबे क्लिप्स थे, कोई 8-8 10-10 मिनट की वीडियोज़ बना के अपलोड की हुई हैं, तो मैंने उसमें से देखा कि ये जो है क्या चीज़ चल रही है। तो सामने जो बात नज़र आई है वो ये है कि ये जो एक ग्रुप्स का आपस में एक होता है मिलना जुलना, फ्रेंड्स का बेसिकली ग्रुप्स होते हैं, उसमें हर बंदा आपका फ्रेंड नहीं होता, आपके फ्रेंड्स के भी फ्रेंड्स होते हैं, आपकी उनसे हेलो हाय हो जाती है, उनके साथ आपकी बातचीत हो जाती है, तो डेफिनेटली एक फ्रेंडशिप डेवलप हो जाती है। तो ये एक बड़ी कॉमन सी चीज़ थी जहाँ मिसअंडरस्टैंडिंग्स भी हो जानी। अब जब पलवशा जी आके पलवशा दी ग्रेट दी क्या कहना चाहिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी इन्फ्लुएंसर, ऐसा ही है ना, वो ये क्लेम करती हैं, तो वो जब आके खुद कुछ बात करेंगी वो तो ये कहेंगी कि जनाब वो हाथी सामने उड़ता हुआ जा रहा है, तो लोग यही कहेंगे हाँ जी पलवशा जी, जिस तरह तुसी कहते हो, तुसी ते कह देता हाथी उड़ता पे तो हाथी भी उड़ जाएगा, क्योंकि एक ज़बान होती है, आप उससे लोगों को जिस तरफ भी ले जाएं। ये एक अलहदा बात है कि इनको अब बहुत ज़्यादा तनकीद का सामना करना पड़ रहा है जो कि इनके लिए डाइजेस्ट करना मुश्किल होता है। और ये याद रखिएगा, पहले भी आपको 10 बार कहा कि तनकीद हमेशा इंसान को पॉलिश करती है अगर वो कंस्ट्रक्टिव हो, उसके अंदर ज़बान का इस्तेमाल अच्छा किया हो। तनकीद कोई ऐसी बात नहीं है, आप किसी को भी तनकीद का निशाना बनाएं
کسی کو بھی آپ اس کے اچھی بری بات بتائیں. جیسے میں ابھی یہاں پر آپ کو یہ کہہ رہی ہوں کہ آپ کو ایسی بات منہ پہ نکالنی ہی نہیں چاہیے تھی. دیکھیں جو آپ کی کوئی فرینڈ ٹک ٹاکر ہے، وہ ٹک ٹاک پہ بیٹھ کے جو بنا رہی تھی سو بنا رہی تھی، کسی کو نہیں پتا تھا. آپ بھی اس کو لیٹ اٹ گو کر دیتی، اس کے اوپر آپ فلسفہ نہیں دیتی. تو جو فرینڈ کی فرینڈ ہے وہ آپ کو ٹیگ کر کے آپ کا نام بار بار لے کر ویڈیو نہیں بناتی. اب جب اس نے وہ ویڈیو بنائی تو جو ٹک ٹاک کو فالو کرتے ہیں، جب 10-10 15-15 منٹ کی ویڈیوز آپ کے نام لے لے کر بنائی جائیں گی تو ظاہر ہے کہ پھر لوگ جو ہیں وہ شیئر کریں گے. پھر وہ کہیں گے کہ اس پہ بات کی جائے کہ یہ باجی تو ہر وقت رشتوں کی بات کرتی ہیں، پھر یہ فرینڈ شپ کے اوپر اتنا زیادہ لیکچر دے رہی ہیں. تو پھر یہ کیا ہوا؟ یہاں پر کیا مسئلہ بن گیا؟ یہاں پر یہ کیا چیز ہو رہی ہے کہ یہ جہاں رہتے ہیں وہاں پر بھی ان کے اس طرح سے ایشوز ہو رہے ہیں. تو اٹ سیلف یہاں پر ایک چیز تو کلیئر ہو گئی کہ یہ پلوشا جی کا اپنا مسئلہ نہیں تھا، ان کی فرینڈ کا اور آگے اس کی فرینڈ کا مسئلہ تھا. یعنی فرینڈ آف فرینڈز کا مسئلہ تھا جس میں پلوشا جی کو گھسیٹا گیا، اور پلوشا جی نے جو ہے نا اس کو بھی آ کے اپنی ویڈیو میں ڈسکس کر لیا، جو کہ میرے حساب سے ان کی غلطی تھی. اگر یہ اس چیز پر ڈسکشن نہ کرتی تو جو ان کی فرینڈ آف فرینڈ ہے وہ کبھی بھی آ کے ویڈیو بنا کر ان کا نام ٹیگ نہ کرتی. اب ان کو پتہ نہیں ہے حقیقت، اور وہ بندی بتا رہی ہے کہ آپ کو تو پلوشا جی نہیں پتا کہ اصل کہانی کیا ہوئی ہے، کس طرح سے مجھے ہیومیلیٹ کیا گیا ہے، کس طرح سے میری ہر بات کو نیگیٹو لیا گیا ہے. اگر میں نے آپ کے ریفرنس سے بھی کوئی بات کی ہے تو آپ کو جو ہے وہ غلط طریقے سے پورٹری کیا گیا، حالانکہ میں آپ کو پسند کرتی تھی، میں آپ سے بات کرنا چاہ رہی تھی. اور مطلب وہ اپنی جسٹیفیکیشنز ہی دے رہی ہے، لیکن اس کو جسٹیفیکیشن اس لیے آ کے دینی پڑی کہ پلوشا جی نے بھی وہ کام کیا کہ ایک اپنی فرینڈ سے بات سنی اور آ کے اپنی ویڈیو میں جو ہے وہ بات کرنے لگ گئی. یہی مس انڈرسٹینڈنگ کریٹ ہوتی ہے. جب تک آپ کو دونوں سائڈز کا پتہ نہ ہو آپ کو کبھی بھی اس پہ بات نہیں کرنی چاہیے. ایک جرنل بھی بات ہے، لیکن بات وہی آ جاتی ہے نا کہ جب یہ کانٹینٹ کریٹر جو ہیں انہوں نے کوئی کانٹینٹ بنانا ہوتا ہے، یہ اپنی ویڈیوز میں آ کے جب کسی چیز کے اوپر بات کرتے ہیں تو وہ ایک ہائپ بن جاتی ہے. اب بہت سے لوگوں نے اس ویڈیو کو پسند کیا، لیکن جو ابھی اس ویڈیو کے اکارڈنگ افیکٹڈ تھی، جس بندی کو جو ہے وہ ہیومیلیٹ پہلے ہی اس کی فرینڈ نے کیا تھا، جس کو پہلے ہی بلیم گیم کی جا رہی تھی، جب اس نے پلوشا جی کی وہ ویڈیو دیکھی تو اس نے آ کے بات اپنی جو ہے وہ لوگوں کے سامنے رکھ دی کہ بھئی یہ میرا مسئلہ نہیں تھا، یہ میری اور پلوشا کے درمیان میں جو ہماری ایک کامن فرینڈ ہے اس نے یہ سارا مسئلہ بنایا تھا، اس نے ہی پلوشا تک میرے بارے میں غلط باتیں پہنچائیں، غلط طریقے سے مجھے مینوپولیٹ کیا، اور پلوشا جی نے اس کے اوپر آ کے ویڈیو بنا دی فرینڈز کے اوپر بغیر مجھے سنے، بغیر میری کوئی بات جانے. تو مجھے یہی لگا کہ میری ان تک اگر ڈائریکٹ ایکسیس نہیں ہے اور مجھے ان کو پرسنلی نہیں اب کہنا چاہیے کیونکہ انہوں نے ویلاگ میں بات کی ہے، تو میں بھی ان کو اپنے ٹک ٹاک کے تھرو، اپنی ویڈیو کے تھرو میں یہاں پر میسج کنوے کر دیتی ہوں. تو دس از دا ہول سٹوری. بٹ وہی بات ہے کہ بات کہتی ہے کہ مجھے تو منہ سے نکالو، میں تمہیں شہر سے نکالتی ہوں. اس چیز کے پیچھے تھا کچھ نہیں، لیکن بتنگڑ بلا وجہ کا بن گیا. میں نے سوچا جب مجھے ایک چیز پتہ چلی ہے تو ڈیفینیٹلی اس چیز کو یہاں پر کلیئر کر دینا چاہیے کہ واٹ از دس میٹر از گوئنگ آن، یہ کس طرح سے چل رہا ہے، کیا ہے، اور اس میں کیوں کون مینوپولیٹ ہو رہا ہے، کس کے بارے میں مس انڈرسٹینڈنگس ہیں. یہ اگر کوئی میسج کنوے ہو سکتا ہے ہو جانا چاہیے. باقی پلوشا جی کو، ان بہنوں کو اور ان جیسے اور انفلوئنسرز کو میں یہی کہوں گی کہ اگر آپ کو کوئی کہے نا کہ آپ کا کان کوئی اتار کے لے گیا ہے تو آپ کائنڈلی پہلے اپنا کان دکھا کریں، اس کے پیچھے نہ بھاگا کریں. یہی حال آپ نے پہلے بھی کیا. آپ کو جب سمجھانے کے لیے، بات کرنے کے لیے ویڈیو بنائی جاتی تھی تو آپ خود ری ایکشن دے دیتی تھیں اس چیز کے اوپر. تو بہت اچھا ہوتا ہے کہ انسان جو ہے وہ چیزوں کو ٹائملی انڈرسٹینڈ کر لے. جیسے آج آپ نے ماریا بی والے سوٹس کے اوپر بات کی ہے، بہت اچھی چیز ہے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اگر کوئی تنقید کرتا ہے تو کائنڈلی اس کو اپنے اندر بہتری کے لیے جو ہے استعمال کریں اور اس کو اپنا دشمن مند سمجھے. یہ ایک علیحدہ بات ہے کہ جو تنقید کر رہا ہے نہ اس کو گالی نکالنی چاہیے، نہ اس کو تہذیب کا دائرہ چھوڑنا چاہیے. آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ ضرور بتائیے گا. اپنا اور اپنی فیملی کا رکھیے گا بہت سا خیال، دعا میں رکھیے گا یاد. بہت شکریہ. اللہ حافظ.